बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। बच्चों, आज हम 5वीं जमात की इस्लामियात पढ़ने जा रहे हैं, जिसका सबक है ईदैन। बच्चों, ईदैन क्या होती है? मुसलमान ये त्यौहार मनाते हैं। एक साल में 2 ईदें मनाने को ईदैन कहते हैं। तो मुसलमान ये ईदें बहुत ही खुशी और जोश से मनाते हैं और इस्लाम में इन ईदैन को मनाने का हुक्म आया है। तो मुसलमान अल्लाह ताला और उसके रसूल के बताए हुए रास्ते पर अमल करते हुए ईदैन मनाते हैं और इससे गरीबों की भी मदद होती है। आज हम इस सबक में पढ़ेंगे कि ईदैन क्या है, इसकी क्या अहमियत एक मुसलमान की ज़िंदगी में और इससे गरीबों और मस्कीनों की मदद कैसे होती है। और ये ईदैन का लफ्ज़ आते ही हमारे दिलो दिमाग में खुशी और मसरत के अल्फाज जारी हो जाते हैं। तो आज हम इस सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं और ईदैन के बारे में हम तफसील से पढ़ते हैं कि ईदैन क्या है और ये क्यों मनाई जाती हैं। ईद का मफ़हूम खुशी और मसरत है। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को एक साल में खुशी के 2 त्यौहार दिए हैं। एक को ईद उल फितर और दूसरे को ईद उल अज़हा कहते हैं। इन दोनों ईदों को ईदैन कहते हैं। अब यहाँ पे देखिए, ईद का मफ़हूम और मायने बता दिए कि ईद का मफ़हूम है खुशी और मसरत। तो अल्लाह ताला ने मुसलमान को एक साल में खुशी के 2 त्यौहार दिए हैं, मतलब 2 ईदें दी हैं। वो कौन सी? ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। और इन दोनों ईदों को कहते हैं ईदैन। पहले अब हम ईद उल फितर के बारे में पढ़ेंगे कि ईद उल फितर क्या है और वो क्यों मनाई जाती है। ईद उल फितर रमज़ान मुबारक के रोज़े मुकम्मल होने के बाद यकम शवाल को मनाई जाती है। मुसलमान ये ईद गर्म जोशी से मनाते हैं। वो इस दिन साफ सुथरे कपड़े पहनते हैं और इलाके की जामिया मस्जिद या ईदगाह में जमा होकर ईद की नमाज अदा करते हैं। नमाज ईद से कबल मुसलमान फितराना अदा करते हैं। फितराने की वजह से गरीब और मस्कीन लोग भी ईद की खुशियों में शरीक हो जाते हैं। जानने की बात, ईद उल फितर रमज़ान मुबारक के रोज़ों का इनाम है। अब ईद उल फितर में क्या बता रहे हैं कि रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने के बाद, मुकम्मल होने के बाद यकम शवाल जब आती है तो हम यकम शवाल को ईद उल फितर मनाते हैं। और ईद उल फितर क्या है? रमज़ान मुबारक के रोज़े रखने का इनाम होता है। और मुसलमान यकम शवाल को ईद मनाते हैं और ये ईद मुसलमान गर्मजोशी के साथ मनाते हैं। इस दिन साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं, अपने इलाके की जो भी मस्जिद हो या ईदगाह हो वहाँ पे जमा होकर ईद की नमाज अदा करते हैं। और नमाज अदा करने से पहले गरीब और मस्कीनों को फितराना दिया जाता है ताकि वो भी ईद की खुशियों में उनके साथ शरीक हों। तो देखिए यहाँ पे कितना अच्छा वो दर्स भी दे रहे हैं कि आप जो फितराना देते हैं उससे गरीब और मस्कीन की मदद होती है और वो भी आपकी खुशियों में शरीक होता है। अब वो भी इंसान है, वो भी जब देखते हैं औरों को वो नए कपड़े पहने हुए, घर में अच्छे अच्छे खाने बनते हैं, तो उसकी भी ख्वाहिश होती है वो भी इन्हीं की तरह खुशियाँ मनाए। तो तब अल्लाह उसकी दिल की सुनता है और उसे भी फितराना मिलता है और वो उस फितराने से अपनी खुशी पूरी करता है। अब हम ईद उल अज़हा के बारे में पढ़ेंगे। ईद उल अज़हा कुर्बानी की ईद को कहते हैं। ये ईद ज़ुल्हज्जा की 10 तारीख को मनाई जाती है। मुसलमान इस दिन अल्लाह ताला की राह में मुख्तलिफ जानवर कुर्बान करते हैं। इस दिन मुसलमान जानवरों को अल्लाह ताला की राह में कुर्बान करके सुन्नत इब्राहीमी अलैहिस्सलाम को ज़िंदा करते हैं। कुर्बानी बेहद अजर सवाब वाला अमल है। एक दफ़ा सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि ये कुर्बानियाँ क्या हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये तुम्हारे बाप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत है। सहाबा कराम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि हमें इसके बदले में क्या मिलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जानवर के हर बाल के बदले में एक नेकी मिलेगी। मुसलमान नमाज फजर अदा करने के बाद ईद की नमाज की तैयारी करते हैं। वो नहा धोकर नए साफ कपड़े पहनते हैं और खुशबू लगाकर ईदगाह या जामे मस्जिद की तरफ रवाना हो जाते हैं। उनके लबों पर अल्लाह ताला की कुब्रियाई और सना के कलमात होते हैं। वो बुलंद आवाज़ में ये तकबीरात अदा करते हैं, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर,
لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ترجمہ: اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ مسلمان ان تکبیرات کو عید کی نماز کے لیے جاتے اور آتے ہوئے پڑھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان تکبیرات کو سن کر مسلمانوں سے راضی ہو جاتا ہے۔ مسلمان عیدگاہ یا مسجد کی طرف جانے اور آنے کے لیے الگ الگ راستہ اختیار کرتے ہیں۔ یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ عید کی نماز میں 2 رکعت باجماعت ادا کی جاتی ہیں۔ عید کی نماز کے بعد امام خطبہ دیتا ہے۔ اس خطبے میں مسلمانوں کو آپس میں پیار و محبت اور ہمدردی کا برتاؤ کرنے کا درس دیا جاتا ہے۔ انہیں قربانی کے مقاصد سے آگاہ کیا جاتا ہے، نیز انہیں نیکی اور تقوی کی بھی تلقین کی جاتی ہے۔ مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ اس خطبہ کو خاموشی اور توجہ سے سنیں۔ خطبہ کے بعد مسلمان اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے، اپنی قوم اور پوری امت مسلمہ کے لیے دعائیں مانگتے ہیں۔ جاننے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عید الاضحیٰ کے دن نماز عید کے بعد قربانی کرنے کو اپنی سنت قرار دیا۔ اب دیکھیں عید الاضحیٰ جسے قربانی کی عید بھی کہتے ہیں، اور یہ 10 ذی الحجہ کو منائی جاتی ہے، اور اس دن مسلمان سنت ابراہیمی کو زندہ رکھنے کے لیے مختلف جانوروں کی قربانیاں دیتے ہیں، اور جن کا بہت زیادہ اجر و ثواب لکھا ہوا ہے۔ تو صحابہ کرام کو جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا اور فرمایا کہ تم بھی 10 ذی الحجہ کو کسی بھی جانور کی قربانی دو، تو تب انہوں نے پوچھا کہ یہ قربانیاں کیا ہیں؟ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے باپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے۔ اب دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کیسے ہوئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے کسی بھی عزیز چیز کی قربانی دو، تو تب تمہاری تمام مشکلات آسان ہو جائیں گی۔ وہ کسی مشکل میں تھے، تو حضرت ابراہیم سوچتے رہے کہ میری کون سی ایسی عزیز چیز ہے جس کی قربانی کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا۔ تب انہوں نے جب سوچا اپنی زندگی میں کہ میری کون سی ایسی چیز ہے جو مجھے اپنے دل سے بھی زیادہ بہت عزیز ہے، تب ان کو یہ خیال آیا کہ مجھے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سب سے زیادہ عزیز ہے۔ تب انہوں نے سوچا شاید اللہ تعالیٰ نے انہی کا حکم دیا ہے کہ میں ان کی قربانی دوں۔ انہوں نے کیا کیا، ان کو یہ خواب آئی کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو ایک اپنی عزیز چیز کو قربان کرنے کا حکم دیا۔ تب انہوں نے اپنا خواب اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو سنایا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا کہ ابو جی، میں آپ کی اس بات پر راضی ہوں، آپ مجھے قربان کر دیں، میں آپ کی خوشی کے آگے کچھ بھی نہیں بول سکتا اور مجھے منظور ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اسے جنگل لے گئے اور ایک چھری ساتھ لے گئے اور بہت تیز دھار چھری لے گئے تاکہ میرے بیٹے کو قربانی جب میں کر رہا ہوں اس کو تکلیف نہ ہو۔ اب اسے وہ لے گئے اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ دی کہ مجھے اپنے بیٹے کو قربان کرتے وقت مجھے احساس نہ ہو کہ میرا بیٹا ہے، اور میں قربانی یہ نہ روک دوں اپنی بیٹی کی محبت میں۔ اب دیکھیں یہ بھی اللہ تعالیٰ کا ایک بہت بڑا امتحان تھا کہ وہ دیکھ رہے تھے کہ میرا یہ بندہ میری آزمائش پہ پورا اترتا بھی ہے یا نہیں۔ لیکن آپ دیکھیں وہ بھی تو اللہ کے پسندیدہ بندے تھے۔ انہوں نے بھی کیا کیا، اپنے بیٹے کی قربانی کے لیے جیسے ہی چھری اس کی گردن پہ رکھی اور پھیری اور آنکھیں کھولی کہ میں دیکھوں کہ میرا بیٹا قربان ہو گیا ہے، تو آنکھیں کھولی تو دیکھا آگے دمبا ذبح ہوا تھا، حضرت اسماعیل علیہ السلام ساتھ میں کھڑے تھے۔ تو تب انہوں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آزمائش تھی، اور وہ بہت خوش ہوئے اپنے بیٹے کو گلے لگا دیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اس قربانی کو دیکھتے ہوئے کہا کہ بہت عظیم قربانی ہے۔ تو تب سے ہم لوگ
عید الاضحیٰ مناتے ہیں، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام جو کہ ہمارے باپ ہیں، ان کی سنت کو تازہ کرنے کے لیے ہم عید الاضحیٰ والے دن قربانی دیتے ہیں۔ تو دیکھیں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کیسے آزماتا ہے، اور اگر بندہ بھی ایسا فرمانبردار ہو کہ وہ آزمائش پہ پورا اترے اور اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے راستے پر عمل کرتے ہوئے ان کا ہر حکم قبول کرے، تو اللہ تعالیٰ اپنے بندے سے بہت محبت کرتا ہے۔ تو وہ کیا اپنے بندے کو دکھ دے گا، تکلیف دے گا؟ نہیں، کیونکہ وہ ایک ماں سے بھی 70 گنا زیادہ پیار کرتے ہیں۔ تو اب دیکھیں حضرت ابراہیم کی سنت کو زندہ رکھنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں؟ 10 ذوالحجہ کو قربانی دیتے ہیں۔ تب صحابہ کرام نے بھی جب اسی طرح پوچھا کہ ہم یہ قربانیاں کیا ہیں اور ہم کیوں دیتے ہیں، اگر ہم اسے دیں گے تو اس کے بدلے میں ہمیں کیا ملے گا؟ تو تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جانور کے ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی ملے گی، ہر بال کے بدلے میں ایک نیکی۔ اب دیکھیں ایک جانور کو جب ذبح کرتے ہیں، اس کی جو کھال ہوتی ہے اس کے اوپر کتنے زیادہ بال ہوتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے یہاں تک فرما دیا کہ ایک بال کے بدلے میں اپنے بندے کو نیکی دوں گا۔ تو مسلمان کیا کرتے ہیں؟ 10 ذوالحجہ کو فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد عید کی نماز کی تیاری کرتے ہیں۔ فجر کی نماز تو ادا کرتے ہیں، اس کے بعد عید کی نماز ادا کرتے ہیں، اور اس سے پہلے کیا کرتے ہیں؟ وہ نہا دھو کر صاف ستھرے اور نئے کپڑے پہن کر خوشبو لگا کر اپنے علاقے کی مسجد یا عیدگاہ کی طرف روانہ ہوتے ہیں، اور ان کے لبوں پر اللہ تعالیٰ کی کبریائی اور ثنا کے کلمات ہوتے ہیں، اور وہ تکبیرات ادا کرتے جاتے ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ترجمہ: اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ تو اب دیکھیے یہ تکبیرات جب ادا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی تکبیرات کو سنتا ہے اور اس کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دیتا ہے، اور مسلمان کیا کرتے ہیں؟ تکبیرات ادا کرتے ہوئے اپنے مسجد جاتے ہیں، اور آنے اور جانے کے لیے الگ الگ راستہ اختیار کرتے ہیں، اور یہ بھی سنت نبوی ہے۔ عید کی نماز میں 2 رکعت باجماعت ادا کرتے ہیں، اور امام کا خطبہ خاموشی سے سنتے ہیں، اور امام کے خطبے میں کیا ہوتا ہے؟ پیار و محبت اور ہمدردی کا درس دیا جاتا ہے، اور مسلمان اس خطبے کو خاموشی اور توجہ سے سننے کے بعد اس پر عمل بھی کرتا ہے کہ یہ خطبہ اس کے لیے کیسے فائدہ مند ہے، اور اس کے جو وہ سن رہا ہوتا ہے اس میں اس کے لیے کتنی نیکیاں بیان کی جا رہی۔ اب کیا ہے؟ عیدین کی معاشرتی اہمیت۔ عیدین کے ذریعے مسلمان اللہ تعالیٰ سے اپنا تعلق مضبوط کرتے ہیں۔ ان کے ذریعے مسلمانوں کی طاقت اور اتفاق و اتحاد کا بھی اظہار ہوتا ہے۔ عیدین غریبوں اور مسکینوں کی امداد کا بھی ذریعہ ہیں۔ مسلمان عید الفطر کے موقع پر فطرانہ ادا کرتے ہیں، جو مستحق افراد کی امداد اور خبر گیری کا باعث بنتا ہے۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر غریبوں اور مسکینوں میں گوشت تقسیم کیا جاتا ہے، اس طرح انہیں بھی گوشت کھانے کا موقع ملتا ہے۔ نماز عیدین مسلمانوں میں اخوت و محبت، بھائی چارے اور ہمدردی کو فروغ دیتی ہے۔ اب دیکھیں معاشرتی اہمیت کیا ہے۔ عید الفطر کے موقع پر تو ہم کیا کرتے ہیں؟ غریبوں مسکینوں کو عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے فطرانہ ادا کرتے ہیں تاکہ وہ بھی ہماری خوشیوں میں شریک ہوں، اور عید الاضحیٰ کے موقع پر بھی اللہ نے ان کو پیچھے نہیں چھوڑا۔ اب دیکھیں اس دن ہم کیا کرتے ہیں؟ جو صاحب استطاعت ہوتے ہیں وہ قربانی دیتے ہیں، جن پہ کوئی قرض نہ ہو، اور بھی جو سنتی جو آپ کے پاس طریقے اس کے مطابق۔ تو اب دیکھیں جب وہ گوشت وغیرہ تقسیم کرتا ہے جو قربانی کا، تو وہ غریب اور مسکینوں کو پہلے دیا جاتا ہے تاکہ وہ بھی گوشت کھائیں۔ کہ اب دیکھیں کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جنہیں پورے سال میں ایک دن ایک دفعہ گوشت تقسیم کیا جاتا ہے، اور وہ ان کو بھی نصیب ہوتا ہے، تو وہ کون سا ایسا دن ہے؟ وہ عید الاضحیٰ کا دن ہے۔ تو عید الاضحیٰ والے دن کیا ہوتا ہے؟ غریبوں اور مسکینوں کو بھی گوشت کھانے کا موقع ملتا ہے۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان عیدین میں بھی ہم سب کے لیے پیار و محبت اور غریبوں اور مسکینوں کی مدد کرنے کا ایک دن رکھا ہے۔ تو اب غریبوں اور مسکینوں کا کوئی ایسا دن نہیں ہوتا، ہمیں چاہیے کہ ہم لوگ عیدین کے علاوہ بھی غریبوں اور مسکینوں کی مدد کریں، یہ ہمارا فرض ہے۔ تو بچوں آج آپ نے
ईदैन में क्या पढ़ा कि ईदैन आपके लिए क्या है, खुशी और मसरत का दिन होते हैं और ये दो त्यौहार होते हैं और इन्हें मुसलमान खुशी और जोश के साथ मनाते हैं और ये अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म है। और मुसलमान इस दिन बड़े जोश व खरोश के साथ अपने रिश्तेदारों से मिलते हैं, अच्छे अच्छे नए नए कपड़े पहनते हैं, अच्छे खाने खाते हैं। तो छोटी ईद पर या ईद उल फितर पर वो क्या करते हैं, फितराना अदा करते हैं। और ईद उल अज़हा जिसे कुर्बानी की ईद भी कहा जाता है, और इस दिन वो क्या करते हैं, गरीब और मस्कीनों में गोश्त तकसीम करते हैं। तो इस तरह उनकी नेकियों में भी इजाफा होता है और गरीबों की भी मदद हो जाती है। अब हम इसकी मश्क करेंगे। मंदरजा ज़ैल सवालात के मुख्तसर जवाब लिखें। ईद उल फितर के मौके पर फितराना देने का क्या फ़ायदा है? नमाज ईद से कबल मुसलमान फितराना अदा करते हैं। फितराने की वजह से गरीब और मस्कीन लोग भी ईद की खुशियों में शरीक हो जाते हैं। सवाल नंबर 2, ईद उल अज़हा क्यों मनाई जाती है? ईद उल अज़हा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत को ज़िंदा रखने के लिए मनाई जाती है। सवाल नंबर 3, ईद की नमाज के लिए खुतबे में मुसलमानों को किन बातों का दर्ज दिया जाता है? इस खुतबे में मुसलमानों को आपस में प्यार और मोहब्बत और हमदर्दी का बर्ताव करने का दर्ज दिया जाता है। सवाल नंबर 4, नमाज ईदैन मुसलमानों में किन कामों के फ़रोग़ का सबब बनती है? नमाज ईदैन मुसलमानों में उख़ुवत, मोहब्बत, भाईचारे और हमदर्दी को फ़रोग़ देती है। मदरजा ज़ैल सवालात के तफसीली जवाब लिखें। सवाल नंबर 1, मुसलमान ईद के मौके पर किस तरह ईदगाह या मस्जिद की तरफ रवाना होते हैं? सवाल नंबर 1, मुसलमान ईद के मौके पर किस तरह ईदगाह या मस्जिद की तरफ रवाना होते हैं? तो इसका जवाब क्या है? मुसलमान नमाज फजर अदा करने के बाद ईद की नमाज की तैयारी करते हैं। वो नहा धोकर नए या साफ कपड़े पहनते हैं और खुशबू लगाकर ईदगाह या जामिया मस्जिद की तरफ रवाना हो जाते हैं। उनके लबों पर अल्लाह ताला की किब्रियाई और सना के कलमात होते हैं। वो बुलंद आवाज़ में ये तकबीरात अदा करते जाते हैं। तर्जुमा, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और अल्लाह सबसे बड़ा है और तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं। मुसलमान इन तकबीरात को ईद की नमाज के लिए जाते और आते हुए पढ़ते हैं। अल्लाह ताला इन तकबीरात को सुनकर मुसलमानों से राज़ी हो जाता है। मुसलमान ईदगाह या मस्जिद की तरफ जाने और आने के लिए अलग अलग रास्ता इख्तियार करते हैं। सवाल नंबर 2, नमाज ईदैन से कौन से मुआशरती फ़वाइद हासिल होते हैं? नमाज ईदैन से कौन से मुआशरती फ़वाइद हासिल होते हैं? तो इसका जवाब ये है, ईदैन के ज़रिए मुसलमान अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ मजबूत करते हैं। इनके ज़रिए मुसलमानों की ताकत और इत्तेफाक और इत्तेहाद का भी इज़हार होता है। ईदैन गरीबों और मस्कीनों की इमदाद का ज़रिया भी हैं। मुसलमान ईद उल फितर के मौके पर फितराना अदा करते हैं जो मुस्तहिक अफराद की इमदाद और खबरगिरी का बाइस बनता है। ईद उल अज़हा के मौके पर गरीबों और मस्कीनों में गोश्त तकसीम किया जाता है। इस तरह उन्हें भी गोश्त खाने का मौका मिलता है। नमाज ईदैन मुसलमानों में उख़ुवत और मोहब्बत, भाईचारे और हमदर्दी को फ़रोग़ देती है। तो आपने ये सवाल जवाब मुख्तसर भी और तफसीली भी वीकली सोल्यूशन से देखना है। अपने पोर्टल से काम देख के फिर आपने अपनी नीट कापी पर खुशखत करने हैं। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नीचे दिए गए फ़करात मुकम्मल कीजिए। नंबर 1, मुसलमान साल में डैश ईदें मनाते हैं। 2, ईद के खुतबे को डैश से सुनना चाहिए, खामोशी और तवज्जो से। नंबर 3, ईद उल अज़हा को डैश भी कहते हैं, कुर्बानी की ईद। नंबर 4, मुसलमान ईद उल फितर के मौके पर डैश अदा करते हैं, फितराना। नंबर 5, ईद उल अज़हा के मौके पर गरीबों और मस्कीनों में डैश तकसीम किया जाता है, गोश्त। अगला सवाल, दुरुस्त जवाब का इंतखाब कीजिए। नंबर 1, ईद उल फितर डैश को मनाई जाती है, यकम रमज़ान, यकम शवाल, यकम शोबान या यकम ज़िलक़द, यकम शवाल। नंबर 2, ईद उल अज़हा के मौके पर मुसलमान डैश करते हैं, जानवरों की कुर्बानी, परिंदों की कुर्बानी, फितराना की अदायगी या किताबों की तकसीम, जानवरों की कुर्बानी। नंबर 3, ईद उल अज़हा के मौके पर कुर्बानी करना डैश की सुन्नत है, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। तो क्या है सही ऑप्शन? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम। नंबर 4, ईद की नमाज में डैश रकात बाजमात अदा की जाती हैं, 2, 3, 4 या 5? 2। ईदैन के ज़रिए मुसलमान डैश से अपना ताल्लुक़ मजबूत करते हैं, अल्लाह ताला, अंबिया कराम, सहाबा कराम, औलिया कराम। तो आपके पास सही ऑप्शन क्या है? अल्लाह ताला। तो बच्चों, आज हमने ईदैन पढ़ा,
کہ عیدین کی اہمیت کیا ہے ہماری زندگی میں اور ہمیں اسلامی طور طریقے سے کیسے عیدیں منانی چاہیے، اس سے غریبوں کی کیسے مدد ہوتی ہے۔ تو آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا، آپ نے اب اوروں کو بھی سکھانا ہے، ان کو بتانا ہے کہ عیدین کے موقع پر ہمیں غریبوں کی مدد کرنی چاہیے اور مسکینوں کی۔ تو بچوں آپ نے ویکلی سولوشن سے اپنا کام دیکھنا ہے، سارا پورٹل سے کام دیکھ کے آپ نے اپنی کاپی پر خوش خط کرنا ہے اور اسے یاد کرنا ہے۔ امید ہے آج کا آپ کو سبق سمجھ آیا ہوگا اور آپ نے اس پر عمل کرنا ہے۔ شکریہ، اللہ حافظ۔